अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 15 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है, जहां पर बहादुर और निडर जजेस ने नाम नेहाद जमहूरियत पसंदों की मंजी ठोक कर रख दिया। नाम ले लेकर यह कहा कि चाहते तो रिजाइन कर सकते थे, लेकिन रिजाइन नहीं किया और मसलहत की खातिर वो कर डाला जिसकी अवाम को भी तवक्को नहीं थी, इदारों को भी तवक्को नहीं थी। किन का नाम लिया गया, किन से मुताल्लिक बात की गई, कौन सा बेंच ये तमाम मामला सुन रहा था, उसकी तफसीलात क्या है, तफसीलात मैं शेयर करूंगा। आज से तकरीबन 22 दिन पहले मैंने आपको एक खबर दी थी कि 2 खानदानों को डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हल्फ बर्दारी में मदऊ किया जा रहा है। उसका पार्शल जो खबर का हिस्सा है वो दुरुस्त साबित हो चुका है। दूसरे हिस्से के हवाले से डेवलपमेंट आई है, उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। आज ऐवान के अंदर इमरान खान साहब के हक में जबरदस्त नारेबाजी की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेहतरीन तरीका चुना है कि किस अंदाज से अब एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है। इमरान खान साहब ने अपनी टीम को, मरकजी क़यादत को वशगाफ अल्फाज में कह दिया था कि आप 26 नवंबर को मरने नहीं देंगे, 9 मई के वाक़े को मरने नहीं देंगे और एहतजाज करें, तरीके के साथ करें, पीसफुल तरीके से करें। और इसका जो अमली मुजाहरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 2 दिन से किया जा रहा है, इसके बावजूद वो वॉकआउट कर गई। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। और फिर मेरा जो ऑफिशियल इंस्टाग्राम वेरीफाइड हैंडल है उसको फॉलो कर लें, कभी डायरेक्ट मैसेज करना पड़े तो कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं बहादुर निडर जजेस की बात करूं जिन्होंने आज नाम नेहाद जमहूरियत पसंदों की मंजी ठोक कर रख दी है, उनको आईना दिखा दिया है, नाम ले लेकर कहा कि ये अगर चाहते तो वक्त के ऊपर रिजाइन कर सकते थे। और किस केस के अंदर कहा है उसकी तफसीलात शेयर करूं। जरा एक क्लिप है मेरा 29 दिसंबर 2024 का क्लिप, इसको सुनिएगा। ये क्लिप सुने, उसके बाद खबर बताता हूं। तैयार हुई है मुख्तलिफ ममालिक की, उसमें नरेंद्र मोदी का पड़ोसी मुल्क से नाम शामिल है, नरेंद्र मोदी, बांग्लादेश से हसीना वाजिद और उनकी फैमिली का नाम शामिल नहीं है। पाकिस्तान से 2 खानदान शामिल हैं इसमें। 2 खानदान। मुझे जो मेरे नाकिस जराए से, अनकन्फर्म्ड सोर्सेज से जाहिर है कि ये वक्त आने के ऊपर प्रेस रिलीज आ जाएगा, स्टेट डिपार्टमेंट इसके ऊपर डिटेल्स जारी कर देगा, लेकिन मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है 2 फैमिलीज के नाम है और ममा फैमिली 2 खानदानों के नाम है। एक है इमरान अहमद खान नियाजी, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान विद फैमिली, इमरान खान, और दूसरे हैं मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का खानदान, यानी उसमें आसिफ अली जरदारी साहब और उनके साहबजादे या बाकी जो उनमें से जाना चाहेगा। जनाब, ये मैंने आपको 29 दिसंबर 2024 को बताया था। बड़ा वावेला मचा सोशल मीडिया के ऊपर कि हमें गप्पे मारते रहते हैं, कोई खबर नहीं होती। खबर पार्शली दुरुस्त साबित हो गई है। पहली बात तो यह है कि बिलावल भुट्टो ने आज कंफर्म किया है, ये टिकर्स आप मुलाजा कर सकते हैं, ये जियो टेलीविजन के मुतअद्दिद टीवी चैनल्स के टिकर्स हैं और इसमें बाशगाफ अल्फाज में लिखा गया कि डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हल्फ बर्दारी में बिलावल भुट्टो जरदारी को दावतनामा मौसूल हो गया। बिलावल भुट्टो जरदारी आइंदा चंद दिनों में अमेरिका रवाना होंगे। वाशिंगटन में ट्रंप की तकरीब हल्फ बर्दारी और दीगर तकारीब में शिरकत करेंगे। उन्हें ज़ाती हैसियत में यह दावतनामा मौसूल हो चुका है। अच्छा, अब 2 खानदानों का मैंने तज़किरा किया था, एक इमरान अहमद खान नियाजी साहब और दूसरे भुट्टो खानदान। भुट्टो खानदान वाली खबर दुरुस्त साबित हुई है। इमरान अहमद खान नियाजी साहब का जो मामला है अभी तक लॉबिंग के असरात के ज़ेर असर है और मुझे तवक्को यही है, क्योंकि ये अनकन्फर्म्ड सोर्सेस से यानी गैर मुसद्दका ज़राए से मैंने खबर दी थी, मुझे अभी भी तवक्को है कि खान साहब की फैमिली को इनवाइट आ जाएगा, इनविटेशन आ जाएगा। अगर नहीं आता तो ये ज़हन नशीन कर लीजिएगा कि बिल्कुल ये वैसा ही केस था जैसा केस आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में चांसलरशिप के इलेक्शन से पहले विटनेस किया था। मैंने 2 दिन पहले से आपको ये बात बताना शुरू कर दी थी कि वहां पर ये लॉबिंग ऑलरेडी एक्टिव हो चुकी है। इसके बावजूद मैं कुछ कह नहीं सकता, चांसेस अभी भी हैं कि खान साहब की फैमिली को मदऊ किया जाए, खान साहब को मदऊ किया जाए। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से जो मैंने खबर दी थी आपको, भुट्टो खानदान के हवाले से, वो अभी तक दुरुस्त साबित हो चुकी है। तो इसमें भाई को तबकीद है। कुछ स्टोरीज डेवलपिंग होती है, तो डेवलपिंग स्टोरीज में जिस तरह हमने ऑक्सफोर्ड वाला देखा तो उसमें खान साहब का नाम आया, पाकिस्तान का पहला ऐसा एक लीडर था जिनका नाम आया, फिर अचानक से चीज़ें डेवलप होना शुरू हुई, उनके खिलाफ कैंपेन हुई, लॉबिंग हुई,
تو یہ ساری چیزیں اثر کرتی ہیں، لیکن خبر اپنی جگہ قائم رہتی ہے، تو میں اپنی خبر کے ساتھ کھڑا ہوں تو یہ درست ثابت ہو گیا ہے۔ ٹاپ سٹوری آف دا ڈے میں شامل کرتا ہوں، آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک انتہائی اہم کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہو رہی ہے، جس میں نام نہاد جمہوریت پسندوں کی منجی ٹھوکی گئی ہے۔ آئینی بینچ جس کی سماعت کر رہا تھا، جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے کیس کی سماعت کی ہے۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے۔ اس میں جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے کہا کہ رضا ربانی 21ویں آئینی ترمیم یعنی ملٹری کورٹس کے قیام کو ووٹ دے کر روئے بھی تھے، آنسو تاریخ کا حصہ ہے۔ نام لے کر کہا ہے انہوں نے کہ رضا ربانی 21ویں آئینی ترمیم جس میں ملٹری کورٹس کے قیام کے حوالے سے یہ ترمیم تھی، اس کو ووٹ دیتے ہوئے وہ رو پڑے تھے۔ وہ کہتے ہیں ووٹ نہ دیتے تو زیادہ سے زیادہ سیٹ چلی جاتی، ووٹ نہ دیتے تو زیادہ سے زیادہ سیٹ چلی جاتی۔ رضا ربانی کو علم تھا کہ انہوں نے دراصل کیا کیا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس ہیں۔ اب آپ اندازہ یہ نام نہاد جمہوریت پسند جو ایک وقت میں شارٹ ٹرم میموری لاس بنتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم تو حکومت کا حصہ نہیں ہے، دوسرے وقت پہ کہتے ہیں نہیں ہم صدر ہیں، ہم گورنر ہیں، ہم کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہیں، اور پھر ایک وقت میں ووٹ بھی دے دیتے ہیں، اگلے وقت میں کہتے ہیں بڑا ہمیں افسوس ہوا ہے۔ تو رضا ربانی صاحب کا نام ان میں ہے، ان میں شامل ہوتا ہے، ایک نامور قانون دان ہے، اور ان میں شامل ہوتا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن کے کسٹوڈینز تصور کیے جاتے ہیں، ان سے متعلق ریمارکس ہیں۔ تو بڑے امپورٹنٹ ہے، یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پارٹی سے متعلق ریمارکس ہیں۔ تو انہوں نے کہا، وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ نے آرمی ایکٹ کی شکوں کو آرٹیکل 8 کے تحت درست قرار دیا تو ملٹری کورٹس کے خلاف درخواستیں ہی ناقابل سماعت قرار دینا ہوں گی۔ درخواست گزار کے وکیل فیصل صدیقی نے اس پر طنز کیا کہ خواجہ حارث کے دلائل سن کر سوچ رہے ہیں کہ یہ جا کر ملٹری کورٹس میں ہی پریکٹس شروع کر دیں، ادھر آ کر پریکٹس کیوں کر رہے ہیں، کیوں اپنی منجی ٹھکوا رہے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ پہلے ہمیں فیصلہ کرنے دیں، پھر جس نے جہاں پریکٹس کرنی ہے وہاں جا کر پریکٹس کریں۔ سپریم کورٹ نے رضا ربانی سے متعلق شدید تنزیہ تبصرہ کیا ہے۔ رضا ربانی کے آنسو بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی، ووٹ نہ دیتے تو زیادہ سے زیادہ سیٹ چلی جاتی۔ رضا ربانی نے عدالت میں بتایا کہ ان کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے، ووٹ دے کر رونا سمجھ آتا ہے، انہیں علم تھا کہ انہوں نے دراصل کیا کیا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل، اور آرمی ایکٹ کے تحت جرم کا گٹھ جوڑ ہو تو ملٹری ٹرائل ہوگا، گٹھ جوڑ سے مراد جرم کا تعلق آرمی ایکٹ سے ہے، خواجہ حارث نے یہاں پر کہا، اور انہوں نے مزید کہا کہ 21ویں ترمیم جنگی صورتحال کے لیے منظور کی گئی تھی، جس کے بعد سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ تو آج جو ہے بہادر ججز نے یہ جو نام نہاد کسٹوڈین آف دا ہاؤس، نام نہاد کانسٹیٹیوشنل کسٹوڈینز، ان سب کی جو منجی ہے وہ ٹھوک کر رکھ دی ہے، ان کی اصلیت کھول کر رکھ دی ہے۔ بڑا امپورٹنٹ تھا، وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا تھا۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے ایوان زیریں اور بالا دونوں کے اندر پھر سے وہی پروٹیسٹ کیا۔ گولی کیوں چلائی؟ وہاں پر باقاعدہ کی آوازیں نکال کر اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کیا، اور یہی لیجٹمیٹ طریقہ ہے شہباز شریف صاحب کے مطابق، انہوں نے اپنا حق پورا استعمال کرتے ہوئے یہ کام کر دکھایا ہے۔ اس کے بعد واک آؤٹ بھی کر دیا۔ اس ساری سچویشن میں پاکستان تحریک انصاف نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے احتجاج کے بعد واک آؤٹ، پی ٹی آئی رہنما احتجاج کے فوراً بعد وہاں سے چلے گئے۔ آج فیصل وارڈا صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کرنی تھی، وہ بھی اچانک منسوخ ہو گئی ہے۔ تو اور ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ آج پھر عمران خان صاحب کی تصویر نیشنل میڈیا کے اوپر چلی ہے۔ اس سے زیادہ چینجز میں کیا آتی ہوئی آپ کو دکھاؤں۔ آج کے دن کی ایک ڈیولپمنٹ اور بھی ہے، میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں۔ عمران ریاض خان صاحب اور ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ان کے خلاف ان سمیت 5 اور لوگ بھی ہیں، ٹوٹل میرے خیال میں ہاں جی ان سمیت 5 اور لوگ بھی ہیں، تقریباً 3 اور ہو گئے اور 2 یہ ہو گئے۔ وہ یو اے ای کے جو سربراہ آئے تھے محمد بن زید النہیان، ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ جو مصافحے کے اوپر معاملہ تھا اس کو انہوں نے ڈسکس کیا، جس کی پاداش میں ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ ٹک ٹاک اکاؤنٹ تو میرا ہے ہی نہیں جس کے اوپر مقدمہ درج کیا ہے، تو انہوں نے تو اپنا معاملہ سامنے رکھ دیا ہے، جبکہ عمران ریاض خان صاحب جو ہے آلریڈی زیر عتاب ہے۔ ڈاکٹر معید پیرزادہ بھی اس سارے معاملے کے زیر عتاب آ چکے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کیس کے اندر سے کیا نکلتا ہے۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کے دوران باہر ٹرکوں کے اوپر وہ ویڈیوز اور وہ کامنٹس جو شہباز سرکار نے، مریم نواز صاحبہ نے یا پھر میاں نواز شریف صاحب نے ٹرمپ سے متعلق کہے تھے، اس کو ڈسپلے کرنے کا پورا بندوبست کر لیا گیا ہے، اور یہ 20 تاریخ کو ہوگا۔ یہ اطلاعات ہیں، کنفرمڈ نہیں ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کچھ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا ہے۔
आज एक और डेवलपमेंट हुई, GHQ हमला केस की समाअत के मौके पर इमरान खान ने आज अडियाला जेल में पार्टी रहनुमाओं से कहा। इमरान खान साहब ने कहा आप साबित कदम रहें, मुश्किल वक्त गुजरने वाला है, हमारा नाम तारीख में लिखा जाएगा। अपनी पार्टी के रहनुमाओं को नेल्सन मैंडेला की भी मिसाल दी कि वो कैसे साबित कदम रहे और ताकतवर के सामने डटे रहे, झुके नहीं। बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो सुनने को मिल रहे हैं। आज एक वाकया पेश आया सियालकोट के अंदर। सियालकोट कचहरी चौक में मरियम नवाज की गाड़ी के सामने फरियाद लेकर आने वाले शहरी को पुलिस ने धक्के देकर दूर धकेल दिया। अब जब आप सूबे की मां तस्वुर की जाती हो, जब आप क्लेम करती हैं ये, तो इस तरह के वाकयात जब होते हैं तो फिर ज्यादा अफसोस होता है। अब मुझे यकीनी तौर के ऊपर इसके ऊपर अफसोस हुआ है। आज वजारत खजाना ने भी इंकशाफ किया है कि हर पाकिस्तानी 3,02,000 रुपए का मकरूज हो गया और इसके ऊपर तमाम पाकिस्तानियों का करना तो बनता है। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।